टेक योर पैशन एंड मेक इट हैपन। पेशे का इंतखाब करना इंसान की ज़िंदगी का सबसे अहम तरीन और सबसे बड़ा फ़ैसला होता है। दुनिया में मौजूद हर इंसान में मुख्तलिफ खूबियाँ भी पाई जाती हैं और ख़ामियाँ भी पाई जाती हैं। हर इंसान खूबियों और ख़ामियों का मजमूआ होता है। पेशे का इंतखाब एक ऐसा मरहला है जिसमें ज़रा सी गफलत इंसान को नाकामी की तरफ ले जाती है। मशरक़ी मुआशरे में बच्चों के लिए पेशे का इंतखाब अक्सर वालिदैन ही करते हैं, और इस इंतखाब में बच्चों की दिलचस्पी और सलाहियतों से ज़्यादा मार्केट वैल्यूज़ को अहमियत दी जाती है। यही वजह है कि आज हमारे यहाँ लोग 30-30 साल नौकरियाँ करने के बाद भी अपनी ज़िंदगी से मुतमिन नहीं हो पाते। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ अगर किसी बच्चे का रुझान आर्ट्स की तरफ होता है तो वालिदैन सिर्फ ये कहकर मना कर देते हैं और बच्चे को साइंस में दाखिला दिलवा देते हैं कि मार्केट में वैल्यू साइंस की है। इसका नतीजा बच्चे की मुसलसल नाकामी की सूरत में बच्चे समेत उसके वालिदैन को भी भुगतना पड़ता है। इस सूरत हाल में अक्सर ये भी देखा जाता है कि जब बच्चे का पढ़ाई पर जोर नहीं चलता तो वो अपनी अमली ज़िंदगी में ऐसे पेशे को अपना लेता है कि जिसके बारे में उसे बुनियादी मालूमात भी नहीं होती। आखिर कोई तो वजह है जो आज के दौर में इतने पढ़े लिखे अफराद होने के बावजूद कामयाब अफराद की कमी है। इसकी सबसे बड़ी वजह एक गलत फैसला है जो वालिदैन तालीमी मैदान में अपने बच्चे की दिलचस्पी के बगैर अपनी मर्जी और मार्केट वैल्यू को सामने रखते हुए करते हैं। अपनी सलाहियतों को पहचानते हुए तालीम और फिर अपने पेशे को अपनाना अपने आप में एक बहुत बड़ी कामयाबी है। तालीम और पेशे का चोली दामन का साथ है। इंसान अपनी तालीम के मुताबिक पेशे का इंतखाब करके सही मायनों में कामयाबी हासिल कर सकता है। तालीम और पेशे में गलत इंतखाब इंसान को परेशानियों में घिरा सकता है। अगर इंसान इंजीनियरिंग पढ़कर कपड़े का कारोबार या कोई मेडिकल पढ़कर अपना बिजनेस शुरू कर दे तो दर हकीकत की नाकामी ही है। किसी डॉक्टर को बिजनेसमैन या किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर को सेल्समैन के बारे में नहीं सोचना चाहिए। जिंदगी में ऐसे बेकार ऑप्शंस का आ जाना ही नाकामी के इम्कानात को बढ़ा देता है। जहानत और पेशे का भी आपस में एक गहरा ताल्लुक है। जहानत से मुराद इंसान का अपनी तालीम और तजुर्बे को बरवकत इस्तेमाल में लाना है। जहानत ही वो खूबी है जो इंसान को कम वसाइल में ज़्यादा तरक्की करने के काबिल बनाती है। इंसान अगर अपने लिए तालीम और पेशे का इंतखाब अपनी जहानत के मुताबिक करे तो वो बेवजह की परेशानियों और मुश्किलात से बच सकता है। हर कोई सही है, मगर देखना यह है कि आपकी जहानत किस पेशे की तरफ है। कोई आर्ट्स में बहुत ज़्यादा ज़हीन होता है। अक्सर हम देखते हैं कि कोई बच्चा पढ़ाई की तरफ इतनी तवज्जो नहीं दे पाता जितना उसका रुझान खेल की तरफ होता है। मतलब वो ज़हीन है मगर उसकी जहानत खेलों की तरफ है। हो सकता है एक बच्चा जो कि तालीमी निज़ाम में बहुत अच्छा हो, बहुत काबिल हो, मगर जब बात दूसरी एक्टिविटीज़ की आ जाए तो वो उनमें पीछे रह जाए। मतलब उस बच्चे की जो जहानत है वो तालीम की तरफ है। पहले ज़रूरत इस बात की है कि हम ये पहचानें कि हमारी जहानत का रुझान किस तरफ है। तालीम और जहानत के अलावा इंसान की सलाहियतें भी पेशे के इंतखाब में मददगार साबित होती हैं। इंसान का रुझान और सलाहियतें उसे काम करने से उकताने नहीं देती। इसकी बदौलत इंसान कम वक़्त में ज़्यादा और बेहतर काम करने के काबिल होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको पता चले कि आपका पैशन क्या है, आपका जज्बा क्या है, आप किस काम के लिए पैदा किए गए हैं, तो आप देखें कि वो ऐसा कौन सा काम है जिसे करते हुए आपको थकावट का एहसास नहीं होता, या वो कौन सा ऐसा काम है जो आपको ज़मान व मकान से बेखबर कर देता है। आपको ना वक़्त की कोई फ़िक्र होती है और ना ही आपको जगह की कोई फ़िक्र होती है। आप सिर्फ अपने काम में अपनी ही लगन में मगन काम करते रहते हैं। अगर आपको ऐसा पेशा मिल जाए जो कि आपको हर चीज़ से आज़ाद करके अपने काम में मगन रखे तो समझ जाएं कि वही आपका इंतखाब दुरुस्त है। पेशे के इंतखाब में शौक़ और दिलचस्पी को भी अहमियत हासिल है। इंसान को अपने काम में अगर दिलचस्पी नहीं होगी तो उसका काम काम नहीं रहेगा, उसका काम उसके लिए बोझ बन जाएगा। और अगर वही काम उसके लिए दिलचस्पी का बायस बने तो वो काम कम और उसका मशगला ज़्यादा बन जाएगा। हमारे यहाँ अक्सरियत उन अफराद की है जो इस मौजूदा दौर में भी अपनी सलाहियतों और शौक़ से लाइलम रहते हैं। उनकी बुनियादी तालीम किसी और पेशे में होती है और वो किसी और पेशे में कारोबार कर रहे होते हैं। दुनिया में हज़ारों पेशे हैं, मगर इंसान का अपने पेशे का इंतखाब अपनी पसंद और अपनी सलाहियत से मुताबिकत रखने वाला होना चाहिए। इंसान का काम और अपने काम से उसकी मोहब्बत उसे दुनिया में नई शनाख्त, नाम और पहचान देती है।
کام کرنے کا حقیقی معنوں میں فائدہ اور مزہ بھی تب آتا ہے جب انسان کو اپنے کام سے محبت ہوتی ہے۔ دنیا کے کامیاب افراد کی طرف نظر دوڑائیں، ان کے انٹرویوز پڑھیں یا آپ ان کی زندگی کا مطالعہ کریں۔ آپ کو تمام افراد اس بات کا اعتراف کرتے ہوئے ملیں گے کہ ان کی کامیابی کا ایک راز ان کی اپنی دلچسپی کو ہی اپنا کام اور اپنا پیشہ بنانا تھا۔ اس کے برعکس جب ہم عام افراد پر غور کریں تو ہماری اکثریت ان لوگوں کی ہے جو تعلیم کو صرف نوکری حاصل کرنے کے لیے حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد محض چند روپیوں کے لیے اپنی زندگی کے قیمتی سال اور اپنی انمول زندگی کو ضائع کر دیتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتی کہ نوکری کر لینا کامیابی نہیں، مگر نوکری کے باوجود اطمینان نہ حاصل ہونا کامیابی نہیں ہے، بلکہ ناکامی کی ایک بہت بڑی علامت بذات خود ایک ناکامی ہے۔ انٹرنیشنل لیول پر کیے گئے ایک حالیہ سروے کے مطابق پیشے کے انتخاب کے حوالے سے کچھ تلخ حقائق سامنے آئے ہیں، جس میں آپ کو دنیا میں موجود تقریباً 60% افراد ایسے ہیں جو اپنے کام سے مطمئن نہیں ہیں۔ کم و بیش 60% افراد کا کہنا ہے کہ اگر انہیں زندگی میں اپنے پیشے کو انتخاب کو بدلنے کا ایک دوسرا موقع ملے تو وہ کبھی بھی اپنے اس پیشے کو نہیں چنیں گے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی ڈاکٹر ہے تو اسے ایک موقع ملے کہ وہ اپنی زندگی میں کوئی اور پیشہ اختیار کر لے تو وہ کچھ اور بننا تو پسند کرے گا، مگر دوسری مرتبہ ڈاکٹر بننا ہرگز پسند نہیں کرے گا۔ اب ہرگز یہ بات نہیں کہ ڈاکٹر ایک معتبر پیشہ نہیں، مگر وجہ یہ ہے کہ وہ ڈاکٹری کے لیے پیدا ہی نہیں ہوا، اس کا پیشن ڈاکٹر نہیں ہے۔ دنیا کی 20% آبادی ان افراد کی ہے جو سمجھتے ہیں کہ انہیں زندگی میں وہ کام کرنے کا موقع ہی نہیں ملا جس کے لیے وہ بنے تھے۔ دنیا کے جانے مانے پروفیشنلز افراد میں سے صرف 30% افراد کا ماننا ہے کہ ان کی صلاحیتیں کسی اور پیشے میں زیادہ کارآمد ہو سکتی تھیں۔ اگر وہ کوئی اور پیشے کا انتخاب کرتے تو وہ زیادہ کامیاب ہو سکتے تھے۔ دنیا میں تقریباً 50% افراد اپنے انتخاب پر ساری زندگی شرمندہ رہتے ہیں، نہ وہ مزید کچھ کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنے موجودہ پیشے پر توجہ دے سکتے ہیں۔ دنیا میں صرف 20% افراد ایسے ہیں جو اپنے موجودہ کام اور اپنے پیشے سے بہت زیادہ مطمئن اور خوش نظر آتے ہیں، جبکہ آج سے کچھ سال قبل 1987 میں یہی تعداد 60% افراد پر مشتمل ہوا کرتی تھی۔ اگر ان نتائج پر غور کیا جائے تو اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ہم وقت کے ساتھ ساتھ ناکامی کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں، جبکہ ہمیں کامیابی کی منزلوں کو طے کرنا تھا۔ یہ اعداد و شمار مغربی ممالک جہاں باقاعدہ طور پر کیریئر کونسلنگ مہیا کی جاتی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کیا گیا ہے۔ ہم سب بہت اچھی طرح سے ہمارے معاشرے کو جانتے ہیں جہاں شرح خوانگی بمشکل 50% ہے اور کیریئر کونسلنگ نام کا کوئی ادارہ موجود ہی نہیں۔ یہاں پہ حالات اس سے زیادہ برے ہیں۔ ہم اپنے معاشرے کی بات کریں تو ہمارے بہت سے ایسے عناصر مثلاً ماحول، رجحانات، کاروبار، دولت کمانے کا جنون، معلومات کا نہ ہونا اور غلط رہنمائی ہمارے لیے ہمارے پیشے کو انتخاب نہ صرف مشکل بنا دیتے ہیں بلکہ ہماری شخصیت اور ہماری ترجیحات بھی اثر انداز ہیں۔ ان تمام عناصر پر قابو پا کر ہی ایک عام انسان کامیابی سے اپنے لیے صحیح پیشے کا انتخاب کر پاتا ہے۔ اس تمام معلومات کے باوجود بھی کچھ سوالات باقی ہیں۔ اپنے مقصد حیات کا تعین اپنی صلاحیتوں اور شوق کو مد نظر رکھتے ہوئے کریں۔ اپنے کام سے محبت ہونا آپ کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ صحت پر توجہ دیں کیونکہ ذہنی اور جسمانی چستی کامیابی کے لیے نہایت اہم ہے۔ خود پر اور اپنے خوابوں پر مکمل یقین رکھیں۔ مستقل مزاج رہیں۔ محنت اور کوشش کو اپنا شعار بنائیں۔ تیزی سے بدلتے ہوئے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے آپ کو اپ ڈیٹ رکھیں۔ پیشے کا انتخاب کرنے سے پہلے خود سے اچھی طرح جانچ پڑتال کر لیں کہ واقعتاً یہی پیشہ آپ کی صلاحیتوں سے مطابقت رکھتا ہے اور اس پیشے سے لگاؤ آپ کو کامیابی تک لے جا سکتا ہے۔ جہاں انسان کو اپنے پیشے کے انتخاب میں یہ بنیادی باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے، وہاں ان اقتدامات کو بھی اہمیت دینے کی ضرورت ہے جن کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ایک بہترین پیشے کا انتخاب کر سکتے ہیں، جن اقتدامات کو ہم اپنی اگلی ویڈیو میں بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں ایک نئے جذبے کے ساتھ۔